अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टेलीविजन न्यूज। मैं हूं निम्रा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। मुल्क में कोरोना से मजीद 44 अफराद इंतकाल कर गए और मस्बत केसेस की शरह 2.29% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस की वैक्सीन के हवाले से अहम पेशरफ्त सामने आई। अब पाकिस्तान को फाइजर के साथ साथ मोडराना के मैसेंजर RNA वैक्सीन भी मिलने का इम्कान पैदा हो गया। वज़ीर खजाना शौकत तरीन ने कहा कि जो अफराद जानबूझकर टैक्स डिफॉल्ट करेंगे उन्हें गिरफ्तार करेंगे। इस गिरफ्तारी की मंजूरी का इख्तियार वज़ीर खजाना और चेयरमैन FBR के पास रहेगा। मुल्क में गैस का बुरहान संगीन हो गया। आल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन ने कहा है कि सिंध के साथ पंजाब और KPK में भी CNG स्टेशंस बंद करने का अंदिया दिया गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि भारतीय जासूस कलभूषण से मुतालिक बिल पर हुकूमत ने एतमाद में नहीं लिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि इमरान खान करप्ट, झूठे, नाअहल और नालायक नहीं है। ये सब सुकूट जिनके कमालात हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का अमल शफाफ इंतखाबात का रास्ता है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा हाइको मास से मुलाकात की। कराची के इलाके क्लिफ्टन में निजी बैंक का लाकर तोड़कर 2.5 तोले सोना चोरी करने के मुकदमे की तफ्तीश के दौरान बैंक के मजीद 7 लाकर तोड़ने और उनमें मौजूद करोड़ों रुपए मालियत की गैर मुल्की करेंसी, सोना और जेवरात चोरी किए जाने की बड़ी वारदात सामने आ गई। अब तक आपने जानी हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए N News HD। अब आपकी किस zero वेलकम बैक। खबरों की तफसील का सिलसिला जारी रखते हैं। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 45,924 टेस्ट किए गए, जिनमें से 1052 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जबकि 44 हलाकतें हुई। सरकारी पोर्टल के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 2.29% रही। वजारत सेहत हुकाम का कहना है कि पाकिस्तान को मोडराना की mRNA वैक्सीन कोवैक्स के जरिए मिल सकती है। हुकाम का कहना है कि पाकिस्तान को कोवैक्स के जरिए मोडराना वैक्सीन की मिकदार पर बातचीत जारी है। वजारत सेहत ने मोडराना वैक्सीन के पाकिस्तान में इस्तेमाल से मुतल्लिक ड्रिप से राय तलब कर ली। ड्रिप हुकाम का कहना है कि अमेरिका और यूरोपीय यूनियन में मंजूर शुदा वैक्सीन हुकूमती सतह पर मंगवाई जा सकती हैं।
वजीर खजाना शौकत तरीन ने कहा कि जो अफराद जानबूझकर टैक्स डिफाल्ट करेंगे उन्हें गिरफ्तार करेंगे। इन ख्यालात का इजहार वजीर खजाना ने फैजुल्लाह कमोका की ज़ेर सदारत होने वाली कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास के दौरान की। उन्होंने बताया कि 7.2 मिलियन अफराद का डाटा मौजूद है और इसी डाटा की बुनियाद पर टैक्स नोटिस जारी किए जाएंगे। वजीर खजाना का कहना था कि हम टैक्स नोटिस भी थर्ड पार्टी के जरिए भेजने पर गौर कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि थर्ड पार्टी ऑडिट करेगा जबकि 100% ऑडिट नहीं किया जाएगा। वजीर खजाना का कहना था कि IMF ने बिजली की कीमत ₹4.95 बढ़ाने का कहा है। उन्होंने बताया कि हुकूमत IMF को कैपेसिटी पेमेंट रोकने का प्लान दिया जबकि उसे लाइन लाइसेंस कम करने का प्लान भी दिया। CNG की बंदिश का दौरानिया तवील होने का खदशा है। बंदिश की तमाम जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत की बद इंतजामी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची की सनतों के लिए सुई गैस की फराहमी मुनक़ता करने पर इजहार तशवीश किया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि ताज्जुब है कि सिर्फ कराची की सनतकारों के लिए गैस की फराहमी बंद की जा रही है। PP चेयरमैन ने कहा कि कराची की सनतों को सुई गैस की फराहमी रोक कर मुल्क की मईशत पर कारी ज़रब लगाई गई है। उन्होंने कहा कि सिंध की 14 गैस फील्ड्स में बहाली के मुबैना दावे के बाद कराची की सनतों को गैस की फराहमी बंद की गई। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल ने कहा कि एक शख्स के लिए चोरदार दरवाजे से रात के अंधेरे में आर्डिनेंस तैयार किया गया। पीपल्स पार्टी कलभूषण के मामले में सहूलत कार नहीं बनेगी। उन्होंने कहा कि कलभूषण को NRO देना है तो इमरान खान खुद दें। चेयरमैन PP ने कहा कि अफगानिस्तान से मुतालिक डील से पार्लिमान को आगाह किया जाए। फिजाई अड्डों से मुतालिक इमरान खान के बयान पर यकीन नहीं, तशवीश है कि इमरान खान हवाई अड्डों के मामले पर यू टर्न न लें। मरियम औरंगजेब ने वजीर आजम पर तनकीद करते हुए कहा कि मुल्क में जो तबाही नजर आ रही है उसके पीछे ज़कूटर जिनके कमालात नजर आ रहे हैं। जो कहता है कि उसे काम बताओ वो क्या करे, किसको खाए। उन्होंने कहा हड्डी तोड़ बजट की किताबें सर पर पढ़ने के बाद बजट को नई नज़र से देखा कि ये ज़कूटर जिन चीनी आटा दवा खा गया। तर्जमाने मुस्लिम लीग नून ने कहा कि इसी जिन ने पार्लिमान पर हमला किया, सहाफ़ियों पर गोलियां चलाई और बचे कुचे निज़ाम की हड्डियां चबा रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान पार्लियामेंट हाउस पहुंचे जहां उन्होंने अरकान असम्बली और वज़रा से मुलाकातें की। वज़ीर आज़म ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का अमल शफाफ इंतखाबात का रास्ता है। इंतखाबी धांधली को रोकने के लिए पहली बार हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्लियामेंट हाउस में अपने चैम्बर में अरकान असम्बली और वज़रा से अलग-अलग मुलाकातें की, जिसमें मुल्क की सियासी सूरत हाल, बजट में अवाम से रिलीफ और सनतों की सहूलत और तरक्की के लिए शामिल इक़दामात पर गुफ्तगू की गई। ISPR के मुताबिक मुलाकात में दो तरफा बाहमी दिलचस्पी के अमूर, खिते की सिक्योरिटी और अफगान अमन अमल की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। आर्मी चीफ ने ताल्लुकात के फ़रोग़ के अज़्म का इआदा किया। जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने खिते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने जर्मनी के कमांड एंड स्टाफ कॉलेज का दौरा किया। तुलबा से खिताब में खिते और पाकिस्तान की सिक्योरिटी के तनाजुर पर रोशनी भी डाली। कराची के इलाके क्लिफ्टन में निजी बैंक का लॉकर तोड़कर 2.5 तोले सोना चोरी करने के मुकदमा की तफ्तीश के दौरान बैंक के मजीद 7 लॉकर्स तोड़ने और उनमें मौजूद करोड़ों रुपए मालियत की गैर मुल्की करेंसी, सोना, जेवरात चोरी किए जाने की बड़ी वारदात सामने आ गई। पुलिस के मुताबिक मुआयने के दौरान दीगर तमाम लॉकर्स चेक किए गए। उनमें से मजीद लॉकर्स पहले जैसी नौयत की वारदात की तरह टूटे हुए पाए गए, जिनके मालिकान से रब्ता करने के लिए बैंक को आगाह कर दिया गया। बैंक ज़राए के मुताबिक इन लॉकर्स में करोड़ों रुपए मालियत की गैर मुल्की करेंसी, सोना और जेवरात चोरी की गई। नूर प्लस ब्यूटी क्रीम जो आपके चेहरे को दे सिर्फ 5 दिनों में स्पॉटलेस ब्यूटी के साथ साथ ग्लोइंग और खूबसूरत स्किन। इसमें शामिल कुदरती अज्जा के अलावा वाइट वीटा कॉम्प्लेक्स जो आपके चेहरे को दे एक नई चमक। कील मुहासों से पाक, निखरा, बेदाग और शफाफ चेहरा। नूर प्लस ब्यूटी क्रीम से आपकी नई स्किन एक्सपर्ट अब आपकी पहुंच में। खूबसूरती लाजवाल हुस्न है। ट्राइमो स्किन क्रीम जदीद फॉर्मुलेशन, हैरत अंगेज रिजल्ट के साथ सिर्फ 1 हफ्ते के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे, स्याह हल्के, डार्क स्पॉट और छाइयों का मुकम्मल खात्मा करे। ट्राइमो स्किन रिपेयर क्रीम तमाम मुज़र असरात से पाक। प्रोडक्ट बाय HA इंटरप्राइजेज।
اب رخ کرتے ہیں بھوانا شہر کی طرف، جہاں گرمی کی شدت کے ساتھ ساتھ آموں کی مانگ میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں افضل ربانہ کی اس رپورٹ میں۔ بھوانا میں گرمی کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ آم کی مانگ میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ شہریوں کی ایک کثیر تعداد آم کی خریداری کرنے کے لیے بازاروں کا رخ کرتی ہے۔ اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے جی گرمیوں کی شدت بڑھتے ہی بھوانا میں آم کی خریداری بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ آم پھلوں کا سردار پھل ہے، بہت خوش ذائقہ اور مزیدار پھل ہے۔ بچے بوڑھے جوان اس کو بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں کہ اس پھل سے ملک شیک اور مختلف جوسز بھی بنتے ہیں اور اچار اس کا بہت مزیدار بنتا ہے۔ آم ملک شیک اور اچار ڈالنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ موسم گرما کی سوغات آم جس کو کھانے اور خاص طور پر چھوٹے بچوں کے لیے بھی مفید قرار دیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین محمد عارف ڈکو کے ساتھ محمد افضل رمانہ، بھوانا۔ راجن پور میں سرکاری عملہ خود ہی تجاوزات گرانے میں مصروف ہو گیا۔ تجاوزات کو نہ گرایا جا سکا بلکہ دوبارہ مال پانی لے کر اجازت دے دی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ راجن پور مویشی اسپتال تک بورڈ چوک صدر بازار گیٹ تجاوزات کی بھرمار کی وجہ سے پیدل چلنا بھی محال ہو گیا۔ انتظامیہ نے سہولت بازار کو افسران کے وزٹ کے لیے تجاوزات سے خالی کروا رکھا ہے، لیکن چند قدم آگے بازار میں تجاوزات کی بھرمار اور ریڑھیوں کی وجہ سے بازار میں آنے جانے والوں کو شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ رہی صحیح کسر ریڑھی والوں کے علاوہ رشکے والوں نے پوری کر دی ہے۔ سخت گرمی میں جب راستہ بلاک ہوتا ہے تو خریداری کرنے کی غرض سے آنے والے افراد، جن میں خاص کر خواتین، بچوں اور بزرگوں کو زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دوسری طرف بازار میں کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں نہ تو ریسکیو 1122 کی ایمبولینس آ سکتی ہے اور نہ ہی فائر بریگیڈ کی گاڑی آ سکتی ہے۔ انتظامیہ اس مسئلے کا نوٹس لیں اور عوام کو اس عذاب سے نجات دلائے۔ میونسپل کمیٹی راجن پور کے عملے کی ملی بھگت اور منتریوں کی وجہ سے پرانا لاری اڈا سے بورڈ چوک اور مچھی درا چوک سمیت شہر بھر اور دیگر شہروں میں بھی ریڑھی ٹھیلے اور دکانداروں کی طرف سے تجاوزات کی وجہ سے لوگوں کا گزرنا محال، جبکہ چیف افیسر میونسپل کمیٹی ACDC صاحبان منتھلیاں مال پانی لے کر خاموش، جبکہ عوام ذلیل و خوار۔ فوری طور پر بازاروں میں تجاوزات ختم کرنے اور ان ریڑھی ٹھیلے والوں کو متبادل مارکیٹ جگہ دینے کا عوام کا مطالبہ۔ ملتان ڈویژن میں پیداواری مقابلہ جات میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کاشتکاروں کو انعامات تقسیم کیے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمرہ اقبال کی اس رپورٹ میں۔ ملتان ڈویژن میں پیداواری مقابلہ جات میں پوزیشن حاصل کرنے والے کاشتکاروں میں انعامات تقسیم کیے۔ تیلدار اجناس پیداواری مقابلہ میں پہلی پوزیشن لینے والے کو 3 لاکھ، دوسری پوزیشن لینے والے کو 2 لاکھ، تیسری پوزیشن لینے والے کو 1 لاکھ کا چیک دیا گیا۔ عامر علی نے 33 من ایکڑ سورج مکھی کی پیداوار پر پہلا انعام حاصل کیا۔ کمشنر جاوید اختر محمود نے کہا کہ حکومت پنجاب کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ زراعت ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ معاشی چیلنجز کو حل کرنے کے لیے زراعت کے کردار سے انکار ممکن نہیں۔ زرعی شعبہ کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے۔ کمشنر ملتان کا کہنا تھا کہ زرعی اجناس کی کوالٹی بہتر کر کے بین الاقوامی سطح پر متعارف کروایا جائے گا۔ ڈویژن میں 40 کاشتکاروں کو زرعی پیداوار کو مد نظر رکھتے ہوئے چنا گیا۔ 6 کاشتکاروں نے بہترین پیداوار پر پوزیشن اور انعامات حاصل کیے۔ کاشتکاروں نے حکومت پنجاب کے اقدامات کو سراہا۔ کاشتکار کا کہنا تھا کہ پہلی بار کسی حکومت نے کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے عملی اقدامات کیے۔ اب رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں پنجاب فوڈ اتھارٹی خوراک کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ہر وقت کوشاں ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمرہ اقبال کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی خوراک کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کی ملتان ڈویژن میں 186 فوڈ یونٹس کی چیکنگ کی گئی۔ قوانین کی خلاف ورزیوں پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ 3 آئس فیکٹریز کی اصلاح تک پروڈکشن بند کر دی گئی۔ کیمیکل ڈرمز میں مینگو پلپ سٹور کرنے پر بیوریجز یونٹ کو 25,000 جرمانہ عائد کیا گیا۔ واشنگ ایریا اور مشینری میں انتہائی گندگی پائی گئی۔ کچن ایریا میں حشرات کی بھرمار پر ہسپتال کی کینٹین کو 10,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ پانی کا سیمپل فیل ہونے پر 3 آئس فیکٹریز کی اصلاح تک پروڈکشن بند کر دی گئی۔ ٹیسٹ کے دوران پانی میں مضر صحت کیمیکلز کی موجودگی پائی گئی۔ فاقت علی نسوانہ نے کہا کہ فوڈ بزنس مالکان کو چاہیے کہ خوراک کی تیاری کے مراحل میں صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ آلودہ پانی میں خوراک تیار کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اب رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت پر نشتر ہسپتال کے باہر تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملتان ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت پر نشتر ہسپتال کے باہر تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن۔ نشتر روڈ کے دونوں اطراف میں قائم تجاوزات کا صفایا کر دیا گیا۔ نشتر موڑ سے سرکٹ ہاؤس چوک تک تمام اراضی اور مستقل تجاوزات گرا دی گئیں۔ تجاوزات کی زد میں آنے والا ایک ٹرک سامان قبضے میں لے لیا گیا، جبکہ غیر قانونی پارکنگ سٹینڈ قائم کرنے
کرنے والے 6 افراد کو گرفتار کر لیا گیا اور روڈ پر پارک کی گئی 13 گاڑیوں کے مالکان پر 65 روپے جرمانہ عائد کر دیا گیا، جبکہ نشتر روڈ پر پارک کی گئی ایمبولینسز کو بھی ہٹا دیا گیا۔ ایمبولینسز سروس کے مالکان کو CEO ہیلتھ سے گاڑیوں کی رجسٹریشن کرانے کی ہدایت۔ آپریشن کی قیادت ACCT خواجہ محمد عمیر محمود نے کی، جبکہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کا عملہ اور سول ڈیفنس فورس بھی ان کے ہمراہ تھی۔